क्या क्या बताती है, हमको क्या क्या सिखाती है। मरियम की बातें, मरियम की बातें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज की प्यारी हदीस पाक कुरान पाक के बारे में है। हमारे प्यारी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अल्लाह की किताब से एक हर्फ पढ़ेगा उसको एक नेकी मिलेगी और ये एक नेकी 10 नेकियों के बराबर है। मैं ये नहीं कहता कि अलिफ लाम मीम एक हर्फ है, बल्कि अलिफ एक हर्फ है, लाम एक हर्फ है और मीम एक हर्फ है। प्यारे बच्चों, कुरान पाक के एक लफ्ज पे 10 नेकियां। हम कितने सारे अल्फाज पढ़ते हैं तो हमें कितनी ज्यादा नेकी मिलती होंगी। प्यारे बच्चों, आप चाहते होंगे कि आप बहुत सारी नेकियां जमा करें, तो इसके लिए आप कुरान पाक की खूब तिलावत कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह, कल की तरह आज भी प्रोग्राम मरियम की बातें शुरू होने जा रहा है, तो आपको पता ही है हम शुरू करेंगे एक प्यारे से कलाम से। मरियम की बातें। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ, जिसका नाम है बयान, और चल के सुनते हैं एक प्यारा सा बयान।
मरियम की बातें। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। और आप? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। तो आज आप हमें कौन सा बयान सुना रही हैं? यारी बच्चियों, आज का हमारा टॉपिक है गरीबी अच्छी या अमीरी अच्छी। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। दुरूद पाक की फजीलत हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें भेजता है। सुबहान अल्लाह। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। अल्लाह पाक की एक नेमत दौलत है, लेकिन मैं आज आपको बताऊंगी कि गरीबी भी बाइसे सआदत है। जी हाँ, बास लोग इसे मुसीबत समझते हैं, लेकिन ऐसा हरगिज नहीं है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के फरमान का खुलासा है, गरीब मुसलमान अमीरों से 500 साल पहले जन्नत में जाएंगे, लेकिन यह वो गरीब मुराद है जो अपनी गरीबी पर सब्र करें। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने जन्नत का नजारा किया तो देखा जन्नत में अक्सर तादाद गरीब लोगों की है। बाज लोग गरीबों को बड़ी निजी नजर से देखते हैं, उन्हें कमतर समझते हैं। ऐसा हरगिज नहीं करना चाहिए। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने मोमिनों की मां हजरत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से फरमाया, ए आयशा, मिस्कीनों से मोहब्बत करो, उन्हें अपने करीब रखो, ताकि कयामत के दिन अल्लाह पाक तुम्हें अपने कुर्ब से नवाजे। तो प्यारी बच्चियों, पता चला कि गरीब तो फायदे में है, और जिसे अल्लाह पाक की जानिब से गरीबी मिले उसे चाहिए कि उस पर सब्र करे। अल्लाह पाक हमें गरीबी की हालत में सब्र करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। प्यारी बच्चियों, रमजान मुबारक का महीना चल रहा है। इस महीने में गरीब लोग आस लगाए बैठे हुए होते हैं कि इनकी मदद की जाएगी, लेकिन अब तो रमजान मुबारक के महीने में कोरोना की वबा से गरीब लोग और परेशानी में आ गए हैं। हमें चाहिए कि ज्यादा से ज्यादा ज़कात निकालें और गरीबों की मदद करें। अल्लाह पाक हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। जज़ाकिल्लाहु खैरा। प्यारे बच्चों, अल्लाह पाक हमें जिस हाल में रखे, हमें अल्लाह का शुक्र करना चाहिए। प्यारे बच्चों, सबसे पहले हमें खुद नेक काम करना चाहिए, फिर दूसरों को भी दावत देनी चाहिए। तो प्यारे बच्चों, आप समझ गई होंगी। अब हम लोग चलते अपने अगले सेगमेंट की तरफ, जिसका नाम है घर की नेकी। मरियम की बातें। जी कनीस फातिमा, आज आप हमें कौन सी घर की नेकी सिखा रही हैं? प्यारी बच्चों, अम्मी अब्बू यानी हमारे पेरेंट्स हमारे लिए अल्लाह पाक की बहुत बड़ी नेमत है। उनकी हमें बहुत खिदमत करनी चाहिए और उनकी बातों को मानना चाहिए। आज की नेकी भी इन्हीं के मुतालिक है, और वो नेकी है अम्मी अब्बू को आते देखकर अदब करते हुए खड़े हो जाना। जी हाँ, हो सकता है किसी को सुनकर अजीब सा लग रहा हो। प्यारी बच्चियों, जब हम स्कूल में टीचर के रिस्पेक्ट के लिए खड़े हो जाते हैं, तो क्या अम्मी अब्बू के रिस्पेक्ट के लिए खड़े नहीं हो सकते? क्यों नहीं, बिल्कुल कर सकते हैं। हो सकता है शुरू में थोड़ी सी शर्म आए, अजीब सा लगे, लेकिन जब पक्का इरादा हो जाएगा, कुछ दिन कामयाबी के साथ उस पर अमल होगा, तो ये डर भी खत्म हो जाएगा और अल्लाह पाक भी इससे खुश होगा और हमारे पेरेंट्स हमें दुआएं देंगे। सुभान अल्लाह। प्यारे बच्चों, हमारी सहेली ने बिल्कुल ठीक कहा। जैसे हम स्कूल में टीचर की रिस्पेक्ट के लिए खड़े हो जाते हैं, तो हमें अपनी अम्मी अब्बू की रिस्पेक्ट के लिए भी खड़ा होना चाहिए। अल्लाह पाक हमें इस नेकी पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अब वक्त हुआ है हमारे प्रोग्राम में अगले सेगमेंट का, जिसका नाम है अच्छी बातें बुरी बातें। मरियम की बातें। अच्छे काम अच्छी बच्चियाँ करती हैं, बुरे काम बुरी बच्चियाँ करती हैं।
جب ہمیں اچھے کام اور برے کام پتہ ہوں گے تبھی تو ہم اچھے بچے بنیں گے۔ آئے سیکھتے ہیں ایک اچھی بات اور ایک بری بات کے بارے میں جانتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال۔ آپ کیسی ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال۔ تو آج آپ ہمیں کیا بتا رہی ہیں؟ پیاری بچیاں، آج کی اچھی بات میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں، وہ ہے کھانے کے بعد اپنی پلیٹ اچھی طرح صاف کرنی چاہیے۔ پلیٹ میں کچھ باقی نہ بچے، اس کا خیال رکھنا چاہیے۔ اور یہ اس طرح ہو سکتا ہے، پہلے تھوڑا کم سالن لیں، اگر اور ضرورت ہو تو امی سے مانگ لیجیے۔ اس سے ایک تو کھانا ضائع نہیں ہوگا اور اس سے لالچ بھی پیدا نہیں ہوگی کہ سب میں کھا جاؤں۔ اور اس سے گھر میں ہی نہیں بلکہ شادی وغیرہ میں بھی جائیں تو پلیٹ کو صاف کرنا چاہیے۔ ایک تو اس سے کھانا ضائع نہیں ہوگا اور اللہ پاک بھی اس سے راضی ہوگا۔ اس طرح آپ کے امی ابو کی بھی عزت پڑے گی کہ ان کی بچی کتنی اچھی بچی ہے۔ اب چلتے ہیں آج کی بری بات کی طرف۔ تو پیاری بچیوں، آج میں آپ کو بچوں میں پائی جانے والی ایک بری بات بتاتی ہوں تاکہ ہم اسے سنیں اور اس سے بچیں۔ اور وہ بری بات ہے چیزیں کھانے کے بعد ان کے ریپرز اور کچرا ڈسٹ بن میں نہ ڈالنا، بس جہاں دل کیا پھینک دیا۔ پیاری بچیوں، یہ بہت بری بات ہے اور اس سے گھر میں، اسکول میں گندگی پھیلتی ہے اور جراثیم بھی پیدا ہوتے ہیں جو ہماری صحت کے لیے نقصان دہ۔ اور ہمارا پیارا اسلام ہمیں صفائی کا حکم دیتا ہے اور صفائی کو تو آدھا ایمان کہا گیا ہے، اس لیے صفائی کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ سبحان اللہ۔ واقعی آج ہمیں بہت اچھی بات معلوم ہوئی کہ ہمیں کھانا ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ اچھے بچے ہیلدی فوڈ کھاتے ہیں اور اپنی صحت بناتی ہیں۔ تو اب آپ تو سمجھ ہی گئے ہوں گے ہمارا اگلا سیگمنٹ ہیلدی فوڈ۔ تو چلتے ہیں ہیلدی فوڈ کی طرف۔ پیاری بچیوں، آج ہم آپ کو ایسی سبزی کے بارے میں بتائیں گے جو سب سے اہم ہے۔ جی ہاں، آج میں آپ کو گاجر کے بارے میں بتاؤں گی۔ اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ اس کے استعمال سے ہماری آنکھوں کی بینائی بہت اچھی اور تیز ہو جاتی ہے۔ گاجر کو انگلش میں کیرٹ کہا جاتا ہے۔ گاجر روٹ ویجیٹیبل ہے۔ اس کا بیسک کلر اورنج ہے، لیکن یہ پرپل، بلیک، ریڈ، وائٹ کلر میں بھی ہوتی ہے۔ گاجر کچی بھی کھائی جاتی ہے، پکایا بھی جاتا ہے، جوس بھی نکال کے پیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اچار، حلوہ، کیچپ، سوسز میں بھی استعمال ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کا اچار بنایا جاتا ہے، اس کا سوسز میں بھی استعمال کیا جاتا ہے اور اس کا حلوہ بھی بنایا جاتا ہے اور اس سے کیچپ بھی بنتا ہے۔ گاجر میں منرلز، پروٹین اور وائٹامنز بھی ہوتے ہیں۔ وائٹامن اے کی مدد سے ہم اندھیرے میں بھی دیکھ سکتے ہیں، اس لیے گاجر ہماری آنکھوں کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ گاجر میں موجود وٹامنز اور کیلشیم ہڈیوں کو مضبوط بھی بناتے ہیں۔ گاجر کھانے سے ہماری اسکن کی حفاظت ہوتی ہے۔ گاجر کھانسی اور سینے کے درد کا بہترین علاج ہے۔ یہ دانتوں کو بھی صاف کرتی ہے۔ ہمارے دانت ہیلدی اور اسٹرانگ رہتے ہیں، ہے نا پیارے بچیوں؟ بہت ہی ہیلدی ویجیٹیبل۔ پیارے بچوں، آپ ہمیں اپنی واٹس ایپ ویڈیوز سینڈ کریے، ہمیں وہ پسند آ رہی ہیں۔ اگر ابھی تک آپ لوگوں نے ہمیں اپنی واٹس ایپ ویڈیوز نہیں سینڈ کی ہیں، اسکرین پہ نمبر چل رہا ہے، آپ اپنی واٹس ایپ ویڈیوز ہمیں سینڈ کر سکتی ہیں۔ واٹس ایپ ویڈیوز سینڈ کرتے وقت اپنا نام، اپنی عمر اور اپنے شہر کا نام ضرور مینشن کیجیے گا۔ تو چلتے ہیں واٹس ایپ ویڈیوز کی طرف۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے کو مریم کی باتیں بہت اچھا لگتا ہے۔ میں آج آپ کو ایک نعت سناؤں گی۔ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ۔ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد
صلی اللہ لا الہ الا اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام عنایا اندیب اطاریہ ہے. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل. پیارے بچوں، اب وقت ہوا اگلے سیگمنٹ کا، جس کا نام ہے پہلی وتھ سہیلی. تائیے میں آپ سے پوچھتی ہوں اپنی فرسٹ پہلی. بنا جڑوں کے پودا پالا، رنگ برنگے پھولوں والا. جی کون بتائے گا؟ بتائیں، سوچیے سوچیے. کون بتائے گا؟ پہلے دیکھتی ہوں. جی آیا کسی کے دماغ میں؟ ابھی تک کسی نے ہاتھ نہیں اٹھایا. لگتا ہے کسی کو معلوم نہیں ہے. تو میں آپ لوگوں کو ایک ہنٹ دیتی ہوں. ہمارے گھروں میں اکثر ٹیبل پہ رکھا ہوا ہوتا ہے. آیا کسی کے دماغ میں؟ جی آپ بتائیے. گملہ. جی آپ نزدیک ہیں. اور کوئی سہیلی بتائے گی ہمیں؟ جی آپ بتائیے. گلدستہ. جی آپ نے بتایا گلدستہ. آپ نے بالکل صحیح بتایا. اب میری دوسری پہلی ہے. کبھی اٹھایا کبھی بٹھایا، قدم قدم یوں اسے چلایا. جی کون بتائے گا؟ جی سوچیے. جی آپ بتائیے. آپ کا جواب غلط ہے. جی اور کوئی بتائے گی میری سہیلی؟ جی آپ بتائیے. چپل. جی آپ کا جواب بالکل درست ہے. آپ نے بتایا چپل یا جوتا، ایک ہی بات ہے. آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. اب میں چلتی ہوں اپنی تیسری پہلی کی طرف. لکڑی کی ٹبیا جب ہاتھ آئی، توڑ کر کھائی تو عقل آئی. جی بتائیے. میں بھی دیکھوں آپ لوگوں کے دماغ کتنے تیز ہیں. جی آپ بتائیں. آنکھوں. نہیں، آپ کا جواب غلط ہے. جی اور کوئی میری سہیلی بتائے گی؟ جی آپ بتائیے. بادام. جی آپ نے بتایا بادام. آپ نے بالکل صحیح بتایا. سبحان اللہ. اب میں چلتی ہوں اپنی سیگمنٹ کی آخری پہلی کی طرف. تو پہلی ہے. کبھی لال ہے کبھی کالے ہیں، ہزاروں بار دیکھے والے ہیں. ہند. ٹھیک ہے، میں آپ کو ایک ہنٹ دیتی ہوں. کچھ گھروں میں اس کی مدد سے کھانا بھی بنایا جاتا ہے. جی آپ بتائیے. کوئلہ. جی آپ نے بتایا کوئلہ. آپ نے بالکل صحیح بتایا. تو پیارے بچوں، یہ تھا آج کا ہمارا سیگمنٹ پہلی وتھ سہیلی. پیارے بچوں، اب وقت ہوا ہمارا پروگرام ہے اگلے سیگمنٹ کا، جس کا نام ہے گولڈن ورڈز. تو چلتے ہیں گولڈن ورڈز کی طرف. قرآن از دا بک آف اللہ. قرآن اللہ کی کتاب ہے. وی شوڈ ناٹ اسپیک لاؤڈلی. ہمیں اونچی آواز میں بات نہیں کرنی چاہیے. آپ لوگ بھی میرے ساتھ پڑھیے. قرآن از دا بک آف اللہ. قرآن اللہ کی کتاب ہے. وی شوڈ ناٹ اسپیک لاؤڈلی. ہمیں اونچی آواز میں بات نہیں کرنی چاہیے. قرآن از دا بک آف اللہ. قرآن اللہ کی کتاب ہے. وی شوڈ ناٹ اسپیک لاؤڈلی. ہمیں اونچی آواز میں
आवाज में बात नहीं करनी चाहिए. बात नहीं करनी चाहिए. Quran is the book the book of Allah. of Allah. Quran अल्लाह की किताब है. We should not speak loudly. हमें ऊंची आवाज में बात नहीं करनी चाहिए. किसी को याद हुआ? जी आप बताइए. कुरान इज द बुक ऑफ अल्लाह. कुरान अल्लाह की किताब है. शाबाश, आपने बिल्कुल सही बताया. किसी और को याद हुआ? जी आप बताइए. We should not speak loudly. हमें ऊंची आवाज में बात नहीं करनी चाहिए. शाबाश, आपने बिल्कुल सही बताया. तो ये था आज के गोल्डन वर्ड्स. उम्मीद करती हूँ आपको याद हो गए होंगे. तो चलते हैं अपने अगले सेगमेंट की तरफ. अब वक्त हुआ अगले सेगमेंट का, जिसका नाम है एक प्यारी कहानी. तो चलते हैं एक प्यारी कहानी की तरफ. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल. आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल. तो आज आप हमें कौन सी कहानी सुना रही हैं? आज मैं जो आपको कहानी सुनाने जा रही हूँ उसका नाम है कामयाबी की ज़मानत. जी शुरू कीजिए. प्यारी बच्चों, एक दिन बादशाह अपने महल में दाखिल हुआ तो देखा एक बिल्ली कोने में बैठी है. उसका वजीर बिल्ली को भगाने के लिए आगे बढ़ा तो बादशाह ने वजीर को रोक दिया और कहा, चलो इसको देखते हैं क्या करती है. ये कहकर वो नमाज़े ज़ोहर पढ़ने चले गए. वापस आया तो देखा बिल्ली वहीं बैठी थी. यहाँ तक कि असर का वक्त हो गया और बादशाह असर की नमाज पढ़ने चला गया. जब वापस लौटा तो देखा बिल्ली अब भी वहीं बैठी थी. मगरिब से पहले बादशाह ने देखा कि करीब पड़े सामान के नीचे से चूहा निकलकर भागा. बिल्ली ने झपट्टा मार के उसको दबोचा और वहाँ से भाग गई. ये मंजर देखकर बादशाह बहुत मुस्कुराने लगा और कहा, किसी को ज़रूरत हो और वो उसे हासिल करने के लिए इस बिल्ली की तरह जद्दोजहद करता रहे तो एक न एक दिन जरूर उसे कामयाबी मिलती है. सुभान अल्लाह. तो चलते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ. कनीज़ फातिमा, फैजान भाई, नोमान भाई, अल्हम्दुलिल्लाह हमने खाने से पहले हाथ और मुंह को धो लिया है. आइए बिस्मिल्लाह व अला बरकतिल्लाह पढ़कर खाना शुरू करते हैं. बिस्मिल्लाह व अला बरकतिल्लाह. पकड़ लिया. कनीज़ फातिमा, आप ये कैसे खा रही हैं? खाना खाते हुए मुंह से आवाज नहीं आनी चाहिए. जी गुलाम रसूल भाई, अब से मैं ख्याल रखूंगी. सुन्नते आदाब सिखलाता गुलाम रसूल, गुलाम रसूल, गुलाम रसूल. फैजान भाई, खाने का सही तरीका ये है कि जब हमारी प्लेट में एक ही तरह का खाना हो तो हमें चाहिए कि हम अपनी तरफ से खाएं और सबकी तरफ से ना खाएं और दूसरों की प्लेट से भी कुछ ना उठाएं. गुलाम रसूल भाई, अल्हम्दुलिल्लाह आज आपकी वजह से मुझे खाने का सही तरीका पता चला. क्यों ना हम खाना भी खाते जाएं और खाने की सुन्नतें और आदाब भी डिस्कस करते जाएं. ये तो अच्छी बात है नोमान भाई. जब जमीन पर खाना खाएं तो उल्टा पाँव बिछाकर, सीधा घुटना खड़ा करके या फिर दो जानों बैठकर खाना खाना सुन्नत है. और खाने के शुरू में अगर बिस्मिल्लाह पढ़ना भूल जाएं तो याद आने पर बिस्मिल्लाहि अव्वलहु व आखिरहु पढ़ना चाहिए. गुलाम रसूल भाई जी, खाना अपने सामने से खाना चाहिए ना? माशाअल्लाह फैजान भाई.
और खाते हुए मुंह से आवाज बिल्कुल नहीं आनी चाहिए। गुलाम रसूल भाई, कभी भी खाने में कोई खराबी नहीं निकालनी चाहिए। माशाअल्लाह, जी बिल्कुल। और खाना खाने के बाद ये दुआ पढ़नी चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमना व सक़ाना व जअलना मुस्लिमीन। प्यारे बच्चों, आप भी इन अच्छी अच्छी बातों को जरूर अपनाइए और मेरे साथ मिलकर खाने के बाद की दुआ दोहराइए, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमना व सक़ाना व जअलना मुस्लिमीन। आए नज़म सुने। जी हाँ, ये मेरा और आपका फेवरेट सेगमेंट है। नज़में तो सबको पसंद है, आपको भी और मुझे भी। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ, जिसका नाम है आए नज़म सुने। आज हम आपको सोकर उठने के बाद की दुआ सिखाएंगे। आओ दुआ सीखें हम, आओ दुआ सीखें हम। जब नींद से जागते प्यारे नबी पढ़ते ये दुआ प्यारी। जब नींद से जागते प्यारे नबी पढ़ते ये दुआ प्यारी। आओ हम भी इसे याद करें, जागे तो हम भी पढ़ें। आओ हम भी इसे याद करें, जागे तो हम भी पढ़ें। वो दुआ क्या है? वो दुआ ये है, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बअदमा अमातना व इलैहिन नुशूर। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बअदमा अमातना व इलैहिन नुशूर। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ, जिसका नाम है पैगाम रमजान। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्रोग्राम है मरियम की बातें और आपसे कुछ अच्छी अच्छी बातें शेयर करनी है। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए बेहतरीन नमूना अमल है। जी हाँ, अगर हम प्यारे आका अलैहिस्सलाम की प्यारी प्यारी सुन्नतों पर अमल करेंगे तो यकीनन दुनिया और आखिरत में हमें बहुत सारी कामयाबियाँ मिल सकती हैं। हमारे प्यारे आका अलैहिस्सलाम अपने घर के काम काज खुद कर लिया करते थे। बहुत सारे काम जो हम दूसरों से करवाने की अपनी आदत बना लेते हैं, लेकिन हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम वो काम अपने हाथों से बगैर किसी झिझक के कर लिया करते थे। हमें भी चाहिए घर के कामकाज दूसरों से करवाने की बजाय कोशिश करते हुए अपना काम खुद कर लेना चाहिए। बिलखुसूस जो आज के पैगाम में हमसे बात करनी है वो ये है कि कुछ बच्चियों और बच्चों की आदत ये होती है कि जो सामान जहाँ से उठाते हैं दोबारा वहाँ पर नहीं रखते और अम्मी को इससे बहुत शिकायत होती है। मसलन आपने जूते जहाँ से स्टैंड से उठाए हैं, डब्बे से उठाए हैं, या जहाँ पर भी आप अपने शूज़ रखा करते हैं, वो शूज़ उतारने के बाद वहीं पर नहीं रखे जाते बल्कि शूज़ आगे पीछे फेंक दिए जाते हैं। जब दोबारा पहनने की ज़रूरत पेश आती है तो फिर अम्मी को सदा लगाई जाती है, अम्मी मेरे शूज़ कहाँ हैं, अम्मी मेरे जूते कहाँ हैं। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, बल्कि आपने जूते जहाँ से लिए हैं दोबारा वहीं पर रखने की आदत बनाएंगे तो खुद भी परेशानी से बचेंगे और दूसरों को भी परेशानी से बचा सकेंगे। यूं ही स्कूल बैग होता है, स्कूल बैग जहाँ रखा है तो दोबारा स्कूल से आने के बाद वहीं पर रखना है, न कि इधर उधर डाल देना है। स्कूल की जो बुक्स हैं, स्कूल की बुक्स अगर आप होमवर्क करने के लिए निकालते हैं, कॉपीज़ निकालते हैं तो उनको भी वहीं पर रख दें।
ایک بہت بڑا مسئلہ، جیومیٹری باکس آپ کا ہے، پینسل باکس ہے، اس میں سے پینسل نکال رہی، شارپنر نکال دیا، یوز کر لیا، دوبارہ وہیں چھوڑ دیا، پھر گم ہو گیا، پھر امی سے شکایت کرتے ہیں. تو لہٰذا اگر پینسل، شارپنر، کلر، اسکیل جہاں سے نکالا ہے دوبارہ وہیں پر رکھنے کی عادت بنائیں. اسی طرح سے ہم پانی پیتے ہیں تو پانی کا گلاس آپ نے اسٹینڈ سے اٹھایا ہے، کچن سے اٹھایا ہے، واش کر کے پانی پیئے اور دوبارہ وہاں نہ چھوڑ دیں جہاں پر آپ موجود ہیں، پھر وہاں سے کھڑے ہو گئے. ایسا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ درست طریقہ یہ ہے، اچھے بچوں کا طریقہ یہ ہے، جو چیز جہاں کی ہو وہیں رکھ دینی چاہیے. تو گلاس کہیں سے اٹھایا ہے، پلیٹ جہاں سے اٹھائی ہے، یا استعمال کی کوئی بھی چیز اٹھائی، یہاں تک کہ جو آپ کا ڈریس ہے، کپڑے ہیں، یونیفارم ہے، الماری میں سے نکالے، اب کیا ہوا، یوز کر لیے، چینج کرنے ہیں تو دوبارہ اٹھا کر کہیں پلنگ پر ڈال دیتے ہیں، بیڈ پہ ڈال دیتے ہیں، صوفوں پر ڈال دیتے ہیں، زمین پر ڈال دیتے ہیں. نہیں، بہت بری بات ہے. بلکہ جو چیز جہاں سے اٹھائیں وہیں پر رکھیں. تو تمام پیاری پیاری منیاں یہ آج نیت کر لیں کہ انشاءاللہ جو چیز جہاں سے اٹھائیں گے یا جو چیز جہاں کی ہوگی، استعمال کرنے کے بعد وہ چیز دوبارہ وہیں پر رکھا کریں گے. اللہ تعالیٰ مجھے بھی، ہماری پیاری پیاری تمام منیوں کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اب وقت ہوا ہے دعا کا، تو چلتے ہیں دعائے رحمت کی طرف. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین. اے میرے پیارے اللہ پاک، ہمیں، ہمارے ماں باپ اور ساری امت کو معاف فرما. آمین. اے میرے پیارے اللہ پاک، ہمیں اچھے اور نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. اے میرے پیارے اللہ پاک، ہمیں امی ابو کی بات ماننے کی توفیق عطا فرما. آمین. اے میرے پیارے اللہ پاک، ہمیں اپنا عاشق بنا اور اپنے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا عاشق بنا. آمین. اے میرے پیارے اللہ پاک، ہمیں پیارا پیارا مکہ دکھا. آمین. آمین. اے میرے پیارے اللہ پاک، ہمیں پیارا پیارا مدینہ دکھا. آمین. اے میرے پیارے اللہ پاک، جن کے پاس پیسے نہیں کہ وہ تیرا گھر دیکھیں اور تیرے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا شہر مدینہ شریف دیکھیں، ان کی مدد فرما، انہیں اپنے گھر بلا اور مدینہ شریف دکھا. آمین. اے میرے پیارے اللہ پاک، بیماروں کو صحت عطا فرما اور ہمیں بیماریوں سے بچا. آمین. اے میرے پیارے اللہ پاک، ہمیں پریشانیوں سے بچا. آمین. اے میرے پیارے اللہ پاک، ہمارا پڑھائی میں دل لگا دے. آمین. اے میرے پیارے اللہ پاک، ہمیں بڑوں کا ادب کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. اے میرے پیارے اللہ پاک، ہمیں پریشانیوں سے بچا اور ہماری مشکلیں حل فرما. آمین. اے میرے پیارے اللہ پاک، اس پیارے پیارے مہینے میں ہمیں خوب عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. اے میرے پیارے اللہ پاک، امیر اہل سنت کو صحت اور ایمان کی سلامتی کے ساتھ لمبی عمر عطا فرما. آمین. اے میرے پیارے اللہ پاک، اس پیاری پیاری تحریک دعوت اسلامی کو خوب ترقی عطا فرما. آمین. اے میرے پیارے اللہ پاک، تیرے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا واسطہ ہماری دعائیں قبول فرما. آمین. کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. سب درود شریف پڑھ لیجئے. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. جب دمیں ہو واپسی یا اللہ ہم سب کی زبان پر ہو لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ،
پیارے بچوں، اب ہم پروگرام اختتام کو پہنچا۔ جانے سے پہلے آپ لوگوں کو ایک بات بتانا چاہتی ہوں، اگر آپ لوگوں نے ہمیں اپنی واٹس ایپ ویڈیوز ابھی تک نہیں سینڈ کی ہے، اسکرین پہ نمبر چل رہا ہے، آپ اپنی واٹس ایپ ویڈیو ہمیں سینڈ کر سکتی ہیں۔ واٹس ایپ ویڈیو سینڈ کرتے وقت اپنا نام، اپنی عمر اور اپنے شہر کا نام ضرور مینشن کیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ ملاقات ہوگی کل۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دیکھو کیا کیا بتاتی ہے، ہم کو کیا کیا سکھاتی ہے، مریم کی باتیں، مریم کی باتیں۔ بچوں کا مدنی چینل آ گیا۔